लंबा सफर है, ऑस्ट्रेलिया इतना दूर है। मैंने आपको मना किया था ना कि अभी थोड़े दिन ठहर जाएं। सर अपने मुल्क से कोई दूर तो नहीं रह सकता ना, जैसा भी अपना मुल्क है। फिर मुझे थर्ड डे है और मुझे ऐसा फील होता है यहाँ हर बंदा गुस्से में रहता है। उसकी रीजन ये है, हर 2 घंटे के बाद बत्ती जाती है। आप न्यूट्रल हैं? मैं न्यूट्रल हूँ। जानवर हैं अपने लीडर के मुताबिक। यहाँ पे अब मेरे हाथ में बच्चा है, किसी को कोई परवाह नहीं है। मतलब ये मेरे अपने लोग हैं, मेरे अपने मुल्क के लोग धक्के दे रहे हैं। कोई ये नहीं देख रहा कि इतना छोटा बच्चा, उसको चोट लग सकती है। आप इस्तांबुल एयरपोर्ट गई हैं? इतना खूबसूरत और हसीन एयरपोर्ट है जिसे को हद नहीं है। एंड इट इज द वर्स्ट एयरपोर्ट इन द वर्ल्ड फॉर कस्टमर सर्विसेज। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। बड़ी सरप्राइज है आज मेरे पास आपके लिए। आज ऑस्ट्रेलिया से हमारी खास मेहमान आई हैं और माविश तबस्सुम ये नाजिल हो चुकी हैं ऑस्ट्रेलिया से 3 दिन पहले। और आज जब ये ऑफिस आई हैं तो बड़ी मिठाइयाँ वगैरह लेके आई हैं। हम सब ने अभी वो रसगुल्ले भी खाए, गुलाब जामुन भी खाई है और माविश की बातें भी सुनी हैं हमने, क्योंकि आते ही इन्होंने ससुराल में तो बातें की नहीं, अपने मैके में तो इन्होंने आते ही डाउनलोड हम लोगों के ऊपर किया है सारा। बट लगता है काफ़ी थका दिया है आपको इस ट्रिप में। सर काफ़ी ऑब्वियसली इतना लंबा सफ़र है, ऑस्ट्रेलिया इतना दूर है, तो मेरे लिए काफ़ी। मैंने आपको मना किया था ना कि अभी थोड़े दिन ठहर जाएं। नहीं, लेकिन मैं कैसे सर, अपने मुल्क से कोई दूर तो नहीं रह सकता ना, जैसा भी अपना मुल्क है। जैसे ऐसी की बात नहीं है, बात यह है कि आपकी बेटी बड़ी छोटी है ना, मैं उस वजह से आपको कहा था। बिल्कुल, लेकिन मैं ये चाहती थी, मेरा ये कॉन्सेप्ट है कि मैं अपनी बेटी को, मैं हर साल उसको पाकिस्तान लेकर आऊँगी, सो दैट वो अपने रूट्स से कनेक्टेड रहे, उसको अपने रूट्स का पता हो, उसको अपने ददियाल, अपने ननियाल का पता हो। वरना तो लोग बाहर जाते हैं, मैंने देखा है सालों सालों वापस नहीं आते उनके बच्चे। यानी इसको गालियां सिखानी है। जी हाँ। बुरा भला कर उसको फ्रस्ट्रेशन भी सिखानी है। क्या किस बात की फ्रस्ट्रेशन है? सर मुझे नहीं पता, लेकिन मैं यहाँ पे, मुझे थर्ड डे है और मुझे ऐसा फील होता है यहाँ हर बंदा गुस्से में रहता है। पता है हर बंदा फ्रस्ट्रेट रहता है। There's a reason for that. There's a reason for that. क्या? उसकी रीजन ये है, हर 2 घंटे के बाद बत्ती जाती है। Exactly. और रात को लोग सो नहीं सकते, सारा दिन लोग काम करते हैं। जब बत्ती जाती है उसके बाद मच्छर काटना शुरू हो जाते हैं, फिर उठते हैं, फिर अपना जब बत्ती आती है तो आधा घंटा तो लगता है आदमी को नींद आने में, नींद आती है फिर बत्ती चली जाती है। तो अब आप सोचें, साल से ये लोग जो हैं बगैर नींद के फुल प्रेशर्स में काम कर रहे हैं। तो कोई और गोरा होता ना हमारी जगह, वो उसने बंदे मारना शुरू कर देना था। ये तो फिर आपको सिर्फ फ्रस्ट्रेशन नजर आती है। तो आप पाकिस्तानी उस लिहाज से बहुत बेहतर है। बिल्कुल सर, आप 2 घंटे की बात करें, मैं जिस दिन लैंड की, हमने पीपल्स पार्टी को बर्दाश्त किया, हमने PMLN को बर्दाश्त किया, हमने PTI को बर्दाश्त किया। आप हमें PTI को तो बेचारों को 3-4 साल बर्दाश्त किया सर, उनको क्या ही। आज आपके सुने फैमिली ग्रुप ने आपको निकाल दिया। मुझे अभी निकाला नहीं, लेकिन मुझे लगता है उन्होंने अलग ग्रुप बना लिया। ग्रुप में अब कोई बात नहीं। नाजरीन को मैंने बताना है कि उन्होंने इसको बड़ा जोर डाला है कि ये प्रोग्राम छोड़ दे, क्योंकि इसमें इमरान खान के खिलाफ बातें होती हैं। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा है। आपको तो राइट है, आप जो मर्जी बात करें। सर मैं वैसे भी मैं अनबाइस्ड हूँ, मैं किसी भी पॉलिटिकल आप पार्टी न्यूट्रल हैं? मैं न्यूट्रल हूँ। जानवर हैं अपने लीडर के मुताबिक। सर मैं अनबाइस्ड हूँ, मेरा कोई लीडर नहीं है, मैं अनबाइस्ड हूँ। उनकी भी जो चीज गलत होती है मैं उसको गलत कहती हूँ। आपने उनको बताया नहीं कि जो आपका दिल करता है आप बोल सकती हैं? बिल्कुल मैंने बताया तो है, आपके ऊपर कदगन तो नहीं है? क्योंकि आप बहुत ज्यादा वो बोलते हैं भाई। मुझे तो अब मैं क्या करूँ, उम्र में बड़ा हूँ तो इतना तो फायदा होना चाहिए ना। जी लेकिन मैं ऑब्वियसली मैं किसी का ओपिनियन चेंज नहीं कर सकती। मैं बस यही कहती हूँ कि मैं तो करूँगी। बताए ना लोगों को जो एयरपोर्ट पे उतरती है आपके साथ हुआ। एयरपोर्ट वाली दास्तान तो सर अगर सुनाने बैठ गई तो एयरपोर्ट पे मेरे साथ इतना बुरा हुआ है। मतलब मुझे नहीं पता कि अगर आपके एयरपोर्ट पर इतनी कैपेसिटी नहीं है कि आप एक साथ इतनी सारी फ्लाइट्स लैंड करवा सकें तो आपको नहीं करवानी चाहिए। मैंने कहीं किसी मतलब जगह पे नहीं देखा, ज़ाहिर है इतने मैंने ट्रांजिट भी किए, दुबई में गई, उसके बाद मैं ऑस्ट्रेलिया भी अब रह कर आई हूँ। ऑस्ट्रेलिया में मैंने डिफरेंट सिटीज़ विजिट किए। मैंने कभी नहीं देखा कि अगर आपके पास कैपेसिटी नहीं है तो आप सारी फ़्लाइट्स को एक साथ लैंड करवा लो। इतनी सारी फ़्लाइट्स को एक साथ लैंड करवाया, और वो जो बेल्ट होती है सामान वाली, एक बेल्ट पे 3-3 फ्लाइट्स का सामान आ रहा है, और इतना रश एयरपोर्ट पे पाँव रखने की जगह, बेड पे 3 पेशेंट होते हैं, आप बेल्ट की बात कर रही है, कमाल करती हैं आप। पाँव रखने की जगह नहीं थी। पता चला हमारी फ्रस्ट्रेशन का। मुझे समझ, मैं फ्रस्ट्रेट, मैं रोने लग गई लिटरली, क्योंकि मेरे पास मेरा 3 महीने का बच्चा था। और मैंने ये चीज़ नोटिस की कि जब मैं ऑस्ट्रेलियन एयरपोर्ट पर अगर हूँ, बाहर अंग्रेज़ों के मुल्क में हूँ, मैं अंग्रेज़ों की इस मामले में तारीफ़ करूँगी कि वो हमसे बहुत बेहतर है। अगर आपके हाथ में बच्चा है,
इन्फेंट है आपके हाथ में, तो आपको इस तरह से ट्रीट किया जाएगा हर जगह कि जैसे आपसे बढ़ के कुछ भी नहीं है, बस आप आगे जाएं, किसी को आपसे आगे जाने की जरूरत नहीं। और बुजुर्गों को भी वो करते हैं, सब बुजुर्गों को, और अगर आपके साथ छोटा बच्चा है तो उनको, यहाँ पे मेरे हाथ में बच्चा है, किसी को कोई परवाह नहीं है, मतलब ये मेरे अपने लोग हैं, मेरे अपने मुल्क के लोग धक्के दे रहे हैं, कोई ये नहीं देख रहा कि इतना छोटा बच्चा उसको चोट लग सकती है, किसी को कोई परवाह नहीं है, मतलब सबको सिर्फ अपनी पड़ी हुई थी। असल में यहाँ पे हम लड़की को देख ले, हमें दिल करता है धक्का देने को। अब देखा ना, इमरान खान ने कह दिया आपके लीडर ने कि गरीदा फारूकी क्यों गई लोगों के बीच में, यानी लोगों को तमीज नहीं आनी चाहिए। गरीदा फारूकी ध्यान सर, गरीदा फारूकी भी तो पिंकी और फराह गोगी जैसे एक बात याद रखें, नहीं पिंकी तो उसका नाम है, वो पिंकी पीरनी तो इसलिए कि खुद कहते थे उनको। अब देखिए मेरी एक बात सुने, गलत कर रही होगी, मैं ये नहीं कह रहा कि सही कर, लेकिन हमारी जो अपब्रिंगिंग है वो ये है कि हमने औरत को हाथ नहीं लगाया, और हमने उसको, हम उसे एतराज़ कर सकते हैं, हम उससे डिसएग्री कर सकते हैं। इसी तरह आप देखें आसमा शराजी के साथ क्या लैंग्वेज यूज़ होती रही, आप देखें मेहर बुखारी के साथ क्या लैंग्वेज यूज़ होती रही, दैट इज़ नॉट फेयर। सलीम साफ़ी के साथ जो यूज़ होती रही, अपना औरों के साथ, अपना आप इस साथ थोड़ी करते हैं हर एक के साथ। तो ये तो हमारे आप कल्चर का हिस्सा आपके लीडर ने बना एलिमेंट कभी नहीं छोड़ना चाहिए सर, ये चीज़ हमारे अंदर। मैं भी गाड़ी ड्राइव करते हुए आ रही थी, आप यकीन करें हर बंदा मतलब गाड़ी के अंदर झांक रहा है, मतलब क्या आपको क्या सुकून मिलता है आपको, और फॉलो कर रहे हैं बाइक वाले। मैं देखी कि मतलब क्या मसला क्या है, मैं कुछ नहीं कह नहीं, मुझे नहीं चाहिए, मैं इसी कंट्री से गई हूँ, मैंने कराची में मैं अकेले ड्राइव करती थी, मैं यहाँ पे करती रही हूँ, मैं इन चीज़ों की यूज्ड हूँ, बट मैंने वहाँ मतलब वहाँ किसी को कोई परवाह नहीं होती, कोई आपको नहीं देखता, मतलब आप खुद अपनी एग्जिस्टेंस पे आपको समटाइम्स शक होने लग जाता है कि मैं गुजर भी रही हूँ या नहीं, कि किसी को कोई परवाह नहीं। और यहाँ हर बंदा आपको नीचे से ऊपर तक घूर के देख रहा है, मतलब क्यों सर, हमारा माइंडसेट कब चेंज होगा? अच्छा माविश, एक बात बताइए कि पिछले आप 1 साल से तकरीबन 8 महीने से आप ऑस्ट्रेलिया में हैं, अखबार भी देखते, अब तो आप रेडियो पे भी काम करेंगे ना, तो रेडियो पे क्या करती थी? सर मैं रेडियो पे न्यूज़ पढ़ती थी, और वहाँ पर इस तरह से है, यहाँ पे तो हम लोग अगर न्यूज़ पढ़ते हैं, ज़ाहिर मैंने 8-10 साल यहाँ पे न्यूज़ पढ़ी हैं, तो मुझे बुलेटिन बना मिलता था। वहाँ पे अगर आप न्यूज़ चैनल पे काम कर रहे हो या रेडियो पे, तो जो एंकर है उसको बुलेटिन भी खुद बनाना है, तो मैं बुलेटिन खुद बनाती थी। तो अब जब मैंने बुलेटिन खुद बना रही होती थी, न्यूज़ ही नहीं है कोई, हमारे पास तो न्यूज़ ही न्यूज़ होती है, उनकी वेबसाइट पे मतलब 3 दिन बाद भी आपको वही खबर मिल रही होगी। अब आप ये देखें कि पिछले 8 महीने में आपने पाकिस्तान के मुतालिक कितनी न्यूज़ देखी है वहाँ पे? इतनी कि मुझे याद भी नहीं है। ओके, इसका मतलब ये है कि हम इररिलेवेंट होते जा रहे हैं ना दुनिया के लिए, हम कोई ऐसा काम नहीं कर रहे। हमारी वही खबर आती है कि खुदा ना खास्ता कोई शिद्दत पसंदी की खबर है या कोई दहशतगर्दी की खबर है, उनकी वेबसाइट पे मैंने कभी नहीं देखी। ये नहीं आती कि हमने कोई नई वैक्सीन डिस्कवर कर ली है, हमने कोई तालीम में इतने हमने को तीर मार लिए हैं, हमने मलाला जैसी पता नहीं 5 बच्चियां पैदा कर ली हैं, हमारा ये नहीं आता ना, नहीं आता। पाकिस्तान के बारे में कोई खबर कभी नहीं थी। आपको जब मैं कहता हूँ कि पिछले कई सालों से हमारी जमहूरियत ने हमें नुकसान पहुंचाई है, तो अब आपको समझ आ रही है मैं क्या बात कर रहा हूँ। आपको पता है, एक आपको और आपकी फैमिली के लिए एक बात मैं बड़ी इंटरेस्टिंग, सर मेरे लिए क्यों, मैं तो न्यूट्रल हूँ। नहीं, आप न्यूट्रल नहीं हो, आप साइड लें, क्योंकि इमरान खान कहते हैं कि न्यूट्रल नहीं होना। ठीक है, देखें जमहूरियत के सिर्फ 2 फ़ायदे होते हैं। एक फ़ायदा ये होता है कि वक्त पे इलेक्शंस हो जाते हैं और ट्रांसफ़र ऑफ पावर हो जाती है। अब वो 4 साल का टाइम है, 5 साल का टाइम है, जो भी है, एक टाइम पे इलेक्शंस हो जाएंगे और पावर ट्रांसफ़र हो जाएगी। दूसरा बड़ा फ़ायदा जो जमहूरियत का होता है, जो आप ऑस्ट्रेलिया में देख रही हैं, जो आप यूके में देखेंगी, जो आप कनाडा में और जगहों पे देखेंगी, वो है कि चेक एंड बैलेंस होता है हर इदारे के ऊपर और हर फ़र्द के ऊपर चेक एंड बैलेंस होता है। कि यानी अगर फ़र्ज़ करें मैं आपसे आप मुझसे ये सवाल करें कि जी मुबशर साहब आपके नीचे पोर्च में 2 गाड़ियाँ क्यों खड़ी हैं, तो मैं कहूँ हामिद मीर के पोर्च में कितनी गाड़ियाँ खड़ी हैं। आप मुझे कहें मुबशर साहब आप इतना बड़ा कमरा कैसे है आपके दफ्तर में, बाकियों से छोटा है, तो आप मैं कहूँ यार शकील और रहमान का कमरा देखो जाके, ये जवाब नहीं है। बिल्कुल। यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम अपने ओपोनेंट्स को दे देते हैं कि जी अगर मेरे ऊपर को केस हो रहा है या फॉरेन फंडिंग हो रही है तो पहले उससे पूछो, उससे पूछो, उससे पूछो, उससे पूछ लेंगे, कहीं से तो शुरू करना है। जब हम ये फ्लिप करते हैं ना, तो एक्चुअली हम जमहूरियत का एसेंस जो है ना उसको ख़त्म कर रहे होते हैं। अब जो आपको एयरपोर्ट पे मसाइल हुए आप उसकी ले लें, और आपको जो घर में मसाइल हुए, जी जिस दिन आई हूँ लाइट ही नहीं थी, पूरा दिन लाइट नहीं थी। अकाउंटेबिलिटी कहाँ है? पीपल हु आर रिस्पॉन्सिबल फॉर इट दे आर नॉट अकाउंटेबल। कितने लोगों को नौकरी से निकाला गया इस पे चार्जशीट करके, कितने लोगों को
فائن کیا گیا, کتنے لوگوں کو سرزنش کی گئی, کوئی ہمیں اس کی تفصیل نہیں پتہ. اس کا مطلب نہیں کی گئی. ایئرپورٹ پہ یہ آج سے حال نہیں ہے جو آپ کہہ رہی ہیں, یہ ہمیشہ سے. اس کا مطلب سول ایویشن کی سرزنش ہم جتنی مرضی ہم اس کو ایکسپوز کرتے رہیں, وہ پوچھنے والا ہی نہیں, کیونکہ سارے اس میں اوپر سے نیچے تک تو ایک تو وہ 9 ڈائریکٹرز تو وہ ایئر فورس سے آئے ہوتے ہیں, وہ کسی سویلین کی بات ہی نہیں سنتے. جو سویلین ہے وہ ایڈ ہاک ہے, ٹھیک ہے. سول ایویشن اسی طرح ہمارے ایئرپورٹس بدترین ہیں, تو اور ان کے ٹوائلٹ میں آپ چلی جائیں تو لگتا ہے کوما میں چلا گیا. ایئرپورٹ پہ سب سے بڑی بات, ہمارا انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے نا, انٹرنیٹ نہیں ہے آپ کے پاس. انٹرنیٹ ٹوائلٹ مطلب نہیں ہے, میرے پاس اگر سم نہیں ہے تو میں باہر کسی سے کانٹیکٹ نہیں کر ایک ٹوائلٹ ہے وہ بھی صاف نہیں ہوتا. آپ ادھر جائیں تو لگتا ہے کومے میں چلا گیا آدمی. آپ جب باہر آتی ہیں تو ٹیکسی والے اور باقی سارے اس طرح آپ کے اوپر آپ کو رش ڈال کے بیٹھتے ہیں کہ آپ بریدنگ اسپیس آپ کی جاتی ہے. ادر اسپیس تو چھوڑ دیں, میں بریدنگ اسپیس کی بات کروں. So when people are not accountable, that means we have the worst form of democracy in our country. اور یہ اس کا سب سے بڑا قصور جو ہے وہ ہمارے لیڈرز کا ہے, چاہے وہ نواز شریف ہوں, چاہے وہ عمران خان ہوں, چاہے وہ کوئی اور ہو. اپنی اولاد کو آگے لے آنا, اپنے بچوں کو لے آنا, ان دس کیس اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنا کہ میں ہوں تو بس ٹھیک ہے ورنہ اور کوئی نہیں. یہ ساری ڈکٹیٹرشپ کی ورس فارمز ہیں جو ہم جمہوریت میں دیکھ رہے ہیں اپنی. اور ہم جب اس کے اوپر بات کرتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں سائڈ چینج کر لی. ہمارا کام سائڈ لینا نہیں ہے, ہمارا کام نیوز دینا ہے, ہمارا کام سچائی بتانا ہے. یہ جب میں آپ کو آسٹریلیا میں آپ ہوتی تھی میں آپ کو بتاتا تھا نا, تو وہ اتنا تھوڑا ٹائم ہوتا تھا کہ وہ نہیں پتہ چلتا تھا. اب تو آپ کئی مہینے یہاں پہ تو آپ کو بہت لیکچر ملیں گے. سر میں صرف یہ سوچتی ہوں کہ میں ظاہر آسٹریلیا سے ہو کر آئی, میں نے ڈفرینس واضح فیل کیا کیونکہ میں فرسٹ ٹائم واپس پاکستان آئی. ہمارے یہ جو پولیٹیشینز ہیں یہ تو آتے جاتے رہتے ہیں نا ڈفرینٹ کنٹریز میں. اچھا ایک کام کرنا ہے, چھوڑیں آپ پولیٹیشینز ان کو فیل نہیں ہوتا کہ وہاں پہ اتنا اچھا سارا ایئرپورٹ کا سسٹم ہے, تو یہ ہمارے ہاں یہ کیا ہے, اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے. ایئرپورٹ کا سسٹم آپ کو بتاؤں, ہم اگر کوئی کرنے والا ہو نا, اس کو سمجھ ہو نا, وہ 2 مہینے میں صحیح کر سکتا ہے. بالکل. آپ کو میں ایک اور بات بتاتا ہوں, آپ استنبول ایئرپورٹ گئی ہیں؟ نہیں. میرا خیال ہے کہ انہوں نے نیا جو بنایا ہے اتنا خوبصورت اور حسین ایئرپورٹ ہے جسے کوئی حد نہیں ہے, اور بہت بڑا ہے, میسو, اینڈ اٹ از دا ورسٹ ایئرپورٹ ان دا ورلڈ فار کسٹمر سروسز. اچھا. ٹوٹل. یعنی میں کہتا ہوں کسی کے ساتھ عذاب ہے نا, کسی کو بدعا لگی ہے نا, تو وہ ٹرکی کے ایئرپورٹ پہ نا سلپ ہو گئی ہے اس کی فلائٹ, اور وہ اس کو 8 گھنٹے گزارنے ہیں وہاں پہ. کوئی بتانے والا نہیں. بتانا تو چھوڑے, کسی کو آتی نہیں, انگریزی نہیں آتی, نہ انہوں نے سیکھنی ہے, نہ انہوں نے بات کرنی ہے. اچھا پھر وہ کہتے ہیں کہ ادھر چلے جاؤ, آپ ادھر وہ بس ادھر اس کے پیچھے ایکچولی وہ 4 میل کی واک ہوتی ہے, آپ وہ کر کے جاتے. اسی طرح آپ نے بچہ اٹھایا ہوا ہے, یہ اٹھایا ہوا ہے, کسی کو پرواہ نہیں ہے وہاں پہ, میں نے خود دیکھا ہے, ٹھیک ہے نا. اینڈ ٹوٹل ڈسریگارڈ آف اینی بڈی ادر دین دیئر اون پیپل, یو نو. یا وہ گوروں کی عزت کرتے ہیں یا اپنا وہ ٹرکس کی کرتے ہیں. ہم لوگ تو خیر کیڑے مکوڑوں میں آتے ہیں, انڈین, پاکستانی, بنگلہ دیشی, سری لنکن وغیرہ جو ہے. اب آپ لاہور ایئرپورٹ پہ آپ آئی ہیں نا, آپ کو میں ایک بڑی انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں کہ جب آپ گاڑی سے اترتی ہے نا ڈپارچر لاؤنج میں جانے کے لیے, وہاں سے لے کے ایئر کرافٹ تک جو ڈسٹنس ہے نا ہمارا, وہ شارٹیسٹ ڈسٹنس ہے دنیا کے کسی بھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ. اچھا. سب سے کم سٹیپس ہیں. اگلی بار اپنے فون پہ آپ سٹیپس میجر کر لینا, ٹھیک ہے نا. لیکن اس کو مینیج ایسا کیا ہوتا ہے یا اتنا کھلا چھوڑا ہوتا ہے, مس مینیج چھوڑا ہوتا ہے کہ آدمی کا وہاں تک جاتے ہوتے حال برا ہو جاتا ہے, اور سانس جو ہے نا وہ رک جاتا ہے, اور سفوکیشن ہو جاتی ہے. تو وہ ساری جگہوں کو کریمپ کر دیا. آپ چینز بنا دیں, آپ اپنا وہ لینز بنا دیں تاکہ بریک ہو اور اس طرح سے جائے. نہیں, وہ سوچنا پڑے گا کسی کو. اب ٹوائلٹ, یہ اگزامپل ہے کہ میرے پاس نا, میں آپ کو بڑی انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ کسی نے واٹس ایپ پہ بھیجی ایک چیز, یہ سٹوری میں ان کی زبانی سنا رہا ہوں, میری سٹوری نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ جی میں ٹوائلٹ گیا تو بہت ہی گندا تھا, تو میں نے وہاں پہ اس کو بندے کو بلایا, ٹوائلٹ صاف کرنے والے کو. اس کو میں نے کہا بھائی میرے ساتھ آ کے کافی پی. تو وہ گھبرا گیا. تو انہوں نے کہا سر آپ مجھے نوکری سے نکلوائیں گے؟ تو انہوں نے کہا نہیں, میں نوکری سے نکلوانا ہوتا تو میں شکایت کرتا نا, میں کافی پلا رہا ہوں. پھر میں نے کہا یار کتنے بندے ہیں ٹوائلٹ پہ ایک وقت میں؟ اس نے کہا سر 2 بندے ہیں. تو اس نے کہا کہ صاف نہیں ہو سکتا, بندے زیادہ چاہیے. کہتا نہیں, بندہ تو ایک بھی بہت ہے اگر کرنا ہو. تو ان کا پھر کیوں نہیں ہوتا؟ کہتا سر آپ لوگوں کی وجہ سے نہیں ہوتا.
کوئی آتی ہے وہ بچے کے پیمپر بیچ میں پھینک دیتی ہے, ہم سے نہیں نکلتے. کوئی آتا ہے کوئی اور گند کر دیتا ہے, کوئی وضو کے بہانے اتنا گند پانی پھیلا دیتا ہے پورے ٹوائلٹ میں, ہم بھی تو ٹھیک نہیں ہیں بالکل, عوام بھی صحیح نہیں. کوئی آتا ہے پورے کا پورا ٹوائلٹ رول جو ہے نا وہ اس کو اسی طرح پھینک کے گچڑ مچڑ کر کے چلا جاتا ہے. سو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایز اے نیشن جب آپ اپنے آپ کو دیکھتے ہیں نا تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ہمارے میں تربیت کی کمی ہے. تعلیم کی تو ہے, تربیت کی کمی. سر میں یہی تو کہہ رہی ہوں کہ عوام وہاں پہ جو تھی ایئرپورٹ پہ وہ حکمران تو نہیں تھے نا, وہ تو اچھا یہی دبئی ایئرپورٹ پہ کتنے بندے کے پتر بن کے کھڑے ہوتے ہیں, لائن میں لگے ہوتے ہیں, سارے لائن میں لگے, مجال ہے کوئی ٹچ ہو جائے. سر لیکن میں نے واضح ڈفرینس فیل کیا. ظاہر ہے میں آسٹریلیا سے آئی پرتھ سے, اس ایئرپورٹ پہ تو پروٹوکول ہی الگ تھا نا کیونکہ میرے ساتھ بچہ تھا. پھر میں سنگاپور آئی, مطلب مجھے تھوڑا سا ڈفرینس فیل ہوا. سنگاپور سے کولمبو کا بہت سارا ڈفرینس. کولمبو سے جب میں لاہور آئی وہ بالکل ہی ختم ہو گیا. مطلب وہ جیسے جیسے آپ اس سائڈ پر آتے ہو ویسے ویسے مجھے ایسا لگتا ہے تمیز تہذیب ختم ہوتی جاتی. انگریز ہم سے بہت. آپ کے ہسبینڈ کیوں نہیں آئے آپ کے ساتھ؟ وہ آئیں گے, وہ نومبر میں آئیں گے, ان کی وہ اپنی چھٹیوں پہ آئیں گے نا, چھٹیوں پہ آئیں گے. تو آپ نے کہا کہ میں تھوڑی دیر ان کو خوش رہنے دوں. سر وہ خوش ہی رہتے ہیں, وہ میرے ساتھ بھی خوش ہی رہتے ہیں. اچھا نہیں, یہ تو بڑی اچھی بات ہے. تو اب یہاں سے آپ نے کراچی بھی جانا ہے؟ جی ہاں, میں نے کراچی بھی جانا ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ کراچی میں تو اور زیادہ مسائل ہیں. کیوں, سسرال ہے؟ نہیں نہیں, میرا سسرال بہت اچھا ہے, اللہ کا شکر ہے. لیکن کراچی کی روڈز لاہور سے بہت بری ہیں. لاہور بہت بہتر ہے. لاہور اور کراچی میں ایک فرق ہے. کیا؟ بڑا فرق ہے سر. لاہور صاف ہے, کراچی لاہور میں اور کراچی میں ایک بہت بڑا فرق ہے. لاہور کا وزیر اعلیٰ جو بھی ہو نا, ہم اس کو لاہور کو اون کرواتے ہیں. ایگزیکٹلی. اس معاملے میں لاہوریے ایک ہے. اسے چاہے میں پی ٹی آئی کے خلاف ہوں, کوئی نون لیگ کے خلاف ہے, کوئی پیپل, اس سے فرق ہی نہیں پڑتا. ہم لاہور کے ہیں. یو نو وی وانٹ آور سٹی ٹو بی کلین اینڈ گرین اینڈ واٹ ایور. کراچی میں سٹی اون نہیں کرتا کوئی بھی نہیں, لاوارث ہے بالکل. اور وہ لاوارث بھی وہ جس کی وہ گھر میں بھی نہیں آنے دیتے نا, ایسا لاوارث ہے. سر وہاں کوئی ایک روڈ بھی سیدھی نہیں بنی ہوئی, کوئی ایک روڈ, مطلب وہاں پہ روڈز اتنی ٹوٹی ہوئی. ہمارے دوست نے بڑا کام کیا تھا, مصطفیٰ کمال نے, انہوں نے ہی کیا تھا لاسٹ, کیونکہ کراچی میں 5 سال رہی ہوں, اور لوگ صرف یہی مجھے بتاتے تھے کہ جب مصطفیٰ کمال صاحب کا دور تھا صرف جو بھی کام ہوا ہے وہ اسی وقت ہوا ہے. مطلب شارع فیصل ہم نے تو اس کا نام چینج کر کے مصطفیٰ کھدال رکھ دیا تھا, ہر سڑک کو کھود کے دوبارہ بنا رہا تھا. سر اچھی بات تھی نا, مطلب اس طرح کا بندہ آنا چاہیے, کیونکہ وہاں پہ آپ اگر باہر نکلے ہو, آپ 2.5 گھنٹے ٹریفک میں پھنسے ہوئے ایک ہی جگہ پہ, کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے, کوئی آئے گا بھی نہیں نکالنے آپ کو. لیکن اب کراچی ایک ملک کے سائز کا ہو گیا, بہت بڑا, اور کراچی کے مسائل جو ہیں وہ ایک ملک کے مسائل ہیں, اور کسی کو ان کی پرواہی نہیں ہے. لیکن پھر بھی مجھے کراچی زیادہ پسند ہے لاہور سے. بڑی اچھی بات ہے. سارے پاکستان کے شہر ہیں نا, آپ کو جو کسی کو کرک پسند ہے, کسی کو اٹک پسند ہے, فائن. تو وہ نہیں, مجھے اس لیے پسند ہے کہ میں نے وہاں 5 سال گزارے, میرا وہاں ایک بہت بڑا فرینڈ سرکل ہے, میری فیلڈ کے میرے بہت سارے فرینڈز وہاں پر ہیں. میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں ان سب سے ملنے کے لیے, وہ بھی بہت ایکسائٹیڈ ہے مجھ سے ملنے کے. پھر میں نے وہاں پہ بڑے چینلز پہ کام کیا ہے. لیکن اب یہاں پہ جو کامنٹ ہوں گے نا وہ آسٹریلیا میں آپ مس کریں گی, وہاں پہ کوئی ایسے کامنٹ نہیں ہوں گے. سر میں حیران ہوں, میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ہر بندہ ایسے دیکھ رہا ہے مجھے اوپر سے نیچے تک کہ مطلب میں نے کیا کیا. مجھے اپنے اوپر ڈاؤٹس ہونے لگے ہیں کہ میں نے کیا کیا ہے, آخر میں نے کیا. ہماری مجبوریاں سمجھے. اور سر ایک اور چیز, مطلب آپ, میں یہاں پہ حالانکہ میں بھی ڈرائیو کرتی رہی ہوں, میں بھی کوئی بہت اچھی ڈرائیو نہیں کرتی, میں بھی یہاں کے ویسے ہی ڈرائیو کرنے لگی. اچھی میں لوگ مجھے اب برا بلا کہنا شروع ہو جائیں گے, عورتیں کیسے ڈرائیو کر سکتی ہیں؟ سر میری بات سنیں, وہاں ہم بالکل صحیح کرتے ہیں, اپنی لین میں جاتے. مجھے یہ ہو رہا ہے کہ میں جا رہی ہوں, پیچھے سے مجھے ہارن کیوں دے رہے ہو کہ میں نے آگے جانا ہے؟ آپ میرے پیچھے ہی رہو نا, آپ نے آگے نکل کے کیا کرنا ہے مجھ سے؟ کون سا آپ کو ضروری کام ہے؟ مطلب ہر بندہ ہارن پہ ہاتھ رکھ کے وہ چلا رہا ہے, گاڑی ہو, بائک ہو, رکشا ہو, گدا گاڑی ہو, کچھ بھی ہو, ہر ایک کو آگے نکلنا ہے, جیسے ہر ایک کو ضروری کام ہے, کسی کو کوئی کام نہیں. لے جی, اب اگلے جو پروگرامز ہیں مہوش پاکستان سے کریں گی, یا وہ لاہور میں اقبال ٹاؤن سے کریں گی, یا پھر یہاں سے کریں گی, یا پھر کراچی میں سے کریں گی, اور جب تک آسٹریلیا نہیں جاتی تب تک یہ پاکستان سے کریں گی. بٹ very very happy to see you and very pleased to meet you, and اب enjoy your time with your kid and with your family. اور یہ پاکستان کی خوبصورتی ہے نا کہ ساری فیملی ہے یہاں پہ. بالکل ایسا ہے, یہ سب سے بڑی خوبصورتی ہے کہ یہی چیز تو اٹریکٹ کرتی ہے جو آپ بار بار آتے ہو. اور میں نے سوچا ہے میں ہر سال آؤں گی, چاہے یہ سب مسائل رہیں, لیکن میں آؤں گی.
آپ کے میاں کا اپنا ٹکٹ ہی دیتا رہے گا بیچارہ. وہ بھی آئیں گے وہ بھی آئے گی. کیونکہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ اپنی روٹس سے کنیکٹڈ رہیں, Excellent. ان کو فیملی کا پتہ ہو. ایکسلنٹ آئیڈیا. لے جی, تھینک یو ویری مچ اینڈ فار ٹوڈے انٹل دا نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.